Hello दोस्तों, welcome to my channel and welcome to our new series on history of English literature। जैसा कि आपको आइडिया हो चुका है कि ये सीरीज़ हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश लिटरेचर के बारे में है, क्योंकि आजकल जो जॉब्स और एकेडमिक टेस्ट होते हैं उसमें 70% क्वेश्चंस ब्रिटिश लिटरेचर से पूछे जाते हैं। और मेरी यही कोशिश रहेगी कि हम मेजर राइटर्स और इवेंट्स पर फोकस करें ताकि हमारे सामने इंग्लिश लिटरेचर की एक ब्रॉड पिक्चर वाज़े हो जाए। अगर आप इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट नहीं पर आप लिखने पढ़ने से दिलचस्पी रखते हैं, तब भी ये वीडियोस सीरीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट है टू नो द बेसिक्स। ये वीडियो सीरीज़ बहुत ही स्पेशल है और मेरी कोशिश रहेगी कि आपकी तवक्कात को नज़र में रख कर इस पर काम किया जाए। ये वीडियो सीरीज़ मुमकिन है कि 1-2 मंथ्स तक जारी रहे और इस सीरीज़ के ज़रिए मैं आपको ब्रिटिश लिटरेचर के हर दौर में ले चलूँगा। मैं इस दौरान बहुत ही अहम हिस्टोरिक, पॉलिटिकल इवेंट्स, इम्पोर्टेंट राइटर्स, पोइट्स, ड्रामेटिस्ट पर बात करूंगा जिसने इंग्लिश लिटरेचर को शेप किया। तो मैं चाहता हूं कि आप जब ये सीरीज़ देखें तो आपके पास पेन एंड पेपर होना चाहिए एंड ऑल्सो मेक श्योर कि आप इस सीरीज़ को कंटिन्यूएशन में देखें, क्योंकि ये कोई एक वीडियो नहीं है पर ये एक वीडियो आने वाली वीडियो से कनेक्टेड है। तो आपको इस हवाले से अवेयर होना चाहिए कि जब मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर रहा हूं ताकि ये वीडियो सीरीज़ आप तक क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में पहुंच सके। आपका मज़ीद टाइम लेने के बजाय अब हम अपनी बात के पहले स्टेज पर आते हैं, जिसको ओल्ड इंग्लिश लिटरेचर कहा जाता है। किसी भी कौम के अदब को समझने से पहले उसकी तारीख़ से वाक़फ़ियत होना लाज़िम है। अब सबसे पहले ये देखते हैं कि ओरिजिनल ब्रिटिश नेशन कैसे वजूद में आई। क्या ये हमेशा से ऐसी थी या ग्रेजुअली डेवलप होकर डिफरेंट इन्वेजन के नतीजे में ऐसे बनी जैसे ये आज है? तो इस सिलसिले में सबसे पहले ये बात ज़हन नशीन होनी चाहिए कि 55 BC से यहाँ पर ओरिजिनल लोग रहते थे। इन लोगों को ब्राइटोन्स कहा जाता था, जो बाद में ब्रिटिश कहलाने लगे। मकामी लोग 55 BC से वहाँ रहते थे जिनको ब्राइटोन्स कहा जाता था और वो 410 AD तक वहाँ रहते थे। 410 में एक जर्मनिक ग्रुप आता है और इस लैंड पर कब्ज़ा करता है और इस ग्रुप में 3 कबीले के लोग मौजूद थे जिनको एंगल्स, सैक्सन एंड जूट्स कहा जाता है। जूट्स जैसे कि आबादी के लिहाज से अक़लियत में थे, तो एंगल्स एंड सैक्सन अक्सरियत में थे। इन दोनों में से भी एंगल्स डोमिनेंट थे, इसलिए आज हम ब्रिटेन को इंग्लैंड भी कहते हैं, जो लफ्ज़ एंगल लैंड मतलब इंग्लैंड बना। तो एंगल्स जो यहाँ 410 AD से राइश पजीर थे, उन्होंने इस एरिया को इंग्लैंड का नाम दिया। तो ये 3 कबीले यहाँ पर आए, इस लैंड को फ़तेह किया और ब्राइटोन्स के साथ रहने लगे। अब इस दौर को एंग्लो सैक्सन पीरियड या ओल्ड इंग्लिश लिटरेचर कहा जाता है। तो इन 600 सालों में एंगल्स, सैक्सन्स और ज्यूट्स असल लोगों के साथ रह रहे थे। अब सवाल ये है कि ये ओल्ड इंग्लिश क्या है? तो ओल्ड इंग्लिश बेसिकली हम उस लैंग्वेज को कहते हैं जो ओरिजिनल ब्राइटोन्स और ये 3 जर्मनिक ट्राइब्स बोलते थे। तो अगर इन लैंग्वेजेस को हम मिलाकर बात करते हैं तो हम इसको आज ओल्ड इंग्लिश बोलते हैं। हमने इस दौर के हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स पर बात की। अब हम समझेंगे कि इस दौर में अदबी रुझानात कौन से थे। बहुत ही अफसोस की बात है कि इन पूरे 600 सालों में कोई भी ऐसी अदबी तख्लीक नहीं हुई जिसको हम अजीम कह सकें, क्योंकि इस दौर को डार्क एजेस भी कहा जाता है। क्यों?
کیونکہ اس وقت انگلینڈ مسلسل جنگ کی صورتحال میں تھا۔ وقتاً بوقتاً انویڈرز آ کر حملہ کرتے تھے، جن میں سے ایک انویژن کو ہم وائکنگ انویژن کہتے ہیں۔ وائکنگز بہت ظالم تھے، انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو مارا اور عام لوگ ان سے بہت خوفزدہ تھے۔ تو اس وقت لوگ کنسسٹنٹلی وار میں تھے، تو ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ قلم کی جنبش سے بہتر تخلیق کر سکے۔ کوئی بھی سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ نہیں تھی اس وقت۔ ایک اور سبب یہ بھی تھا کہ اس وقت پرنٹنگ مشین نہیں تھی، تو اگر کسی نے کچھ لکھا بھی ہوگا اس وقت تو وہ محفوظ نہیں رہ سکا۔ کچھ رائٹنگز فریگمنٹس میں آج بھی موجود ہے، لیکن زیادہ تر کام اورل ٹرانسمیشن کی وجہ سے گم ہو گیا۔ تو ہر چیز کو سمجھنے کے لیے تاریخی شعور لازمی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا اس کے تاریخی اسباب کیا تھے، اس لیے یہ ہمیشہ آپ کے ذہن میں رہے گی۔ تو اب اگر ہم اینگلو سیکسن لٹریچر پر نظر کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ وہ کسی بھی دو کیٹیگریز میں سے ایک میں شامل ہوتا ہے۔ اینگلو سیکسن ادب یا تو ہیروئزم کی کیٹیگری میں آتا ہے یا پھر ریلیجیس کیٹیگری میں۔ اس وقت پوئٹری بہت پاپولر تھی جو کہ ہیروز کے بارے میں ہوتی تھی، اور ساتھ میں کرسچن آئیڈیالز بھی بہت ہی عام تھے۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس وقت دو طرح کے لوگ رہتے تھے، برائٹونز کرسچنز تھے اور جرمنک ٹرائبز پیگن تھے جو خدا میں یقین نہیں رکھتے تھے، اور وہ شاعری میں ہیروئزم کو پریفر کرتے تھے۔ وہ نائٹس اینڈ ہیروز کے بارے میں لکھتے تھے، بہت ہی امپورٹنٹ ہیروئک پوئٹری جس کے بارے میں آف کورس آپ نے بھی سنا ہوگا، بیوولف، جس پر کچھ موویز بھی بنی ہے۔ اس کے آتھر کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہے، نہ ہی اس کا نام تک پتہ ہے۔ اب جیسے ہی یہ پوئٹری لوگوں کے ہاتھ آئی تو انہوں نے پڑھا، اور اس کے مین کیریکٹر کی وجہ سے اس کو نام بھی یہی دیا، جبکہ مینواسکرپٹ پر یہ نام نہیں لکھا ہوا تھا۔ بیوولف دراصل ایک واریر کی کہانی ہے جو ایک مونسٹر سے ملتا ہے جس کا نام گرینڈل ہے۔ وہ گرینڈل کو شکست دیتا ہے اور اس کی مدر سے ملتا ہے جس سے وہ لڑتا ہے۔ اب بنیادی طور پہ اس شاعری کا مقصد ہے کہ کیسے ہیرو اپنے ملک کے لیے لڑتا ہے اور اپنے لوگوں کو بچاتا ہے، ان کو محفوظ رکھتا ہے۔ اب یہ ایک قسم کی پوئٹری ہے جس کو ہیروئک پوئٹری کہا جاتا ہے۔ دوسرا قسم ریلیجیس پوئٹری ہے۔ یہ پوئٹری انگلینڈ کے اصل انہیبیٹنٹس برائٹونز نے لکھی تھی کیونکہ وہ کرسچنز تھے۔ 5ویں صدی میں سینٹ آگسٹائن نام کے ایک پادری نے پورے یورپ کو کرسچینٹی میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی، جس کے باعث برائٹونز جیزس کرائسٹ میں یقین کرنے لگے اور اپنی پوئٹری ان کے انفلوئنس میں لکھنے لگے۔ ان کی پوئٹری میں کروز ایز اے سمبل بہت عام رہی۔ آپ ان کے مینواسکرپٹس، خاص کر کے ایک کتاب جس کا نام ہے دی ایکسٹر بک، جو 131 پومز پر مشتمل ہے، جس میں وانڈررز اینڈ سی فیریئرز بہت مشہور ہے، جس میں وہاں کے مقامی لوگوں کے ہر روز کے مسائل بڑے شاندار انداز سے پیش کیے گئے ہیں۔ شاعری میں ایک اور بڑا نام کیڈمن کا بھی تھا۔ شاعری کے علاوہ اس وقت پروز بھی لکھا جاتا تھا جس کی شروعات کنگ ایلفرڈ نے کی تھی۔ تو دوستو، یہاں پر ہم اینگلو سیکسن لٹریچر پر اپنی بات مکمل کرتے ہیں۔ اینڈ میک شیور ٹو سبسکرائب مائی چینل ٹو واچ مائی نیکسٹ ویڈیو آن مڈل انگلش لٹریچر۔ مین وائل، ہیپی لرننگ، اسٹے ٹیونڈ with لطوف's لٹریری کلب۔